नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में मैं अर्जुमंद अली खान पूरी टीम की जानिब से आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाज़रीन, आज के शुमारे में पाकिस्तान में इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी के बढ़ते बोलबाले के अलावा सियासी और माशी सूरत हाल पर ताज़ा तरीन खबरें दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तान में बेकाबू इंतहा पसंद ब्लास्फेमी के इल्जाम में सरेआम ले रहे हैं बेगुनाहों की जान। यूनाइटेड नेशंस ने कहा, बलोचों को जबरन अगवा करके बेखौफ कत्ल कर रहा पाकिस्तान। और पाकिस्तानी बजट को मुआशी दहशत गर्दी बताते रहे अपोजिशन लीडर उमर अयूब खान। नाजरीन, सबसे पहले बात पाकिस्तान में इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी की पुश्त पनाही की रियासती पॉलिसी की, क्योंकि आर्मी एस्टेब्लिशमेंट और उसकी कठपुतली हुकूमतों की इस रियासती पॉलिसी का खमियाजा पाकिस्तान के बेगुनाह शहरियों को भुगतना पड़ रहा है। इस सच्चाई की ताज़ा तरीन बदतरीन मिसाल पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे में मंजर आम पर आई। खैबर पख्तूनख्वा की स्वात वादी में इंतहा पसंदों के हुजूम ने ब्लास्फेमी के मुबैना इल्जाम में फिर एक इंसान को सरेआम पीट पीट कर जिंदा जला दिया। फिर वही हैवानियत, फिर वही इंतहा पसंदी का जुनून और फिर वही तशद्दुद का नंगा नाच। लेकिन इस बार तौहीन इस्लाम यानी ब्लास्फेमी के मुबैना इल्जाम में एक पाकिस्तानी मुसलमान को ही सरेआम बहिमाना तशद्दुद का शिकार बनाकर जिंदा जला दिया गया। इंतहा पसंद दंगाइयों ने खैबर पख्तूनख्वा सूबे की स्वात वादी में ईद की छुट्टियां मनाने गए पाकिस्तान के पंजाब सूबे के सियालकोट शहर के एक मुसलमान टूरिस्ट पर कुरान पाक की बेहुरमती का इल्जाम लगाया और फिर मकामी पुलिस स्टेशन पर धावा बोला और उसे नंगा करके सड़कों पर घसीटने के बाद हमेशा की तरह आग में जिंदा जला दिया। आशिकान मुस्तफ़ा ने जिस तरह जो चीज़ किसी के हाथ में आई उस तरह उसकी पिटाई की, ठीक ठाक उसे मारा। कोई डंडों से मारा था, कोई लातों से, कोई हूरों से, हर तरह से उसकी मरम्मत की और बिल आखिर उसे वास्ले जहन्नम कर दिया। बतला दो गुस्ताख नबी को, गैरत मुस्लिम जिंदा है, दीन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है। फिर उसे बाहर लाकर मेन सड़क पर उसे फिर जो है ना आग लगाई गई। एक आदमी जिसपे सिर्फ इल्जाम था, अब यकीन कीजिए उस पे इल्जाम था, उसे पुलिस उठा के ले गई कि उसने कुरान शरीफ की बेगुरमती की है या उसे शहीद किया है। एक हुजूम 500 लोगों का स्वात में एंटर हुआ पुलिस स्टेशन, पुलिस बचाती रह गई और उन्होंने आखिर दम तक ये कहा कि उस कमरे में खवातीन बैठी हैं, लेकिन ये लोग वहां पे एंटर हुए, उसे बाहर निकाला। 500 से 700 लोग जो लब्बैक या रसूल अल्लाह जैसे अच्छे कलमात ले रहे थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके, आखिरी नबी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेते हुए एक आदमी पे पेट्रोल छिड़का गया, से मारा गया और जला दिया गया। स्वात में इंतहा पसंदों की जानिब से थाने पर किए गए हमले के नतीजे में 8 पुलिस एहलकारों के जख्मी होने की भी तस्दीक की गई। लेकिन खौफो दहशत के सनसनीखेज खेल ने एक सच्चाई बिल्कुल वाज़ेह कर दी है और वो सच्चाई ये है कि पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमतें दहशतगर्दों व फिरका परस्तों की पुश्त पनाही की जिस रियासती पॉलिसी पर अमल पैरा रही, अब खुद पाकिस्तानी अवाम को इसका शदीद खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। चाहे वो तालिबान दहशतगर्दों के खौफनाक हमले हों या फिर तौहीन रिसालत के मुबैना इल्जाम में इंतहा पसंदाना तंजीमों के इंसानियत सोज हमले।
ہمارے پاس جو انیشیل رپورٹس آئی ہیں اس کے مطابق 11 جو سویلینز ہیں وہ زخمی ہیں اور اس کے علاوہ 5 پولیس آفیسرز بھی زخمی ہوئے ہیں. ان سب کی جو ہیں وہ مائنر انجریز ہیں. میجورٹی جو ہیں وہ اسٹون پیلٹنگ کی وجہ سے اور تشدد کے اس کے اوپر ہمیں جو انفارمیشن ملی ہے یہاں تک ہے. اس میں عدلیہ کی رٹ ختم کر دی جائے تو پھر آئین اور قانون کی رٹ ختم ہو جاتی ہے, اور جب یہ رٹ ختم ہو جائے تو پھر اس ملک میں جنگل کا قانون ہوتا ہے جو پاکستان میں نافذ ہو چکا ہے کہ کراچی میں آپ چاہیے تو لوگ ڈکیتوں کو زندہ پکڑ کے مار رہے ہیں. آپ ادھر آ جائیے, لوگ پنجاب میں, کے پی میں, دوسری جگہوں پر توہین مذہب کے الزامات لگا کر مار رہے ہیں, اور میجورٹی آف توہین مذہب کے الزامات کے پیچھے ذاتی جھگڑے نکل رہے ہیں. اور پچھلے کچھ عرصے میں جتنا زیادہ یہ معاملہ بڑھا ہے, آپ دیکھیے ابھی ریسنٹلی جڑاوالا میں, اس سے پہلے ننکانہ صاحب میں, اس سے پہلے لاہور میں جوزف کالونی میں, اس سے پہلے یہ تو یہ کوئی واقعات رک رہے نہیں. ابھی سرگودا میں, ٹھیک ہے, پہ در پہ واقعات ہو رہے ہیں. یہ بھی زمینی سچائی ہے کہ پاکستانی اقتدار اور سیاست پر حاوی پنجابی آرمی اسٹیبلشمنٹ نے ہی ٹی ایل پی جیسی انتہا پسند تنظیم تشکیل دی, اور ٹی ایل پی یعنی تحریک لبیک پاکستان کے ہزاروں لاکھوں کارکنوں کے ذریعے عوامی منتخب حکومتوں کو بلیک میل و ان کا تختہ پلٹ کرنے کے لیے مذہبی کارڈ کا استعمال کرتی رہی. یہی وجہ رہی کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی کی معاونت سے ٹی ایل پی کے کارکنوں کے حوصلے مسلسل بلند ہوتے گئے. لہذا پورے پاکستان میں سرگرم ٹی ایل پی کے انتہا پسند کارکنوں نے اب فرقہ پرستی کے جنون میں اقلیتی فرقوں خصوصاً عیسائیوں, احمدیوں اور ہندوؤں کی نسل کشی کی سازشیں بے حد تیز کر دی ہیں. تاہم پاکستان میں نام نہاد اسلامی تنظیموں کے ملا مولوی اقلیتی فرقوں پر بلاسفیمی کے مبینہ الزام میں ہوئے ہر خوفناک حملے کے بعد مگر مچھ کے آنسو بہاتے آ رہے ہیں. میں ریاست پاکستان کی طرف سے, حکومت پاکستان کی طرف سے, وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے, پاکستان کے علماء, مشائخ اور مسلم عوام کی طرف سے جناب بشیر صاحب آپ سے معافی مانگتا ہوں. ہم آپ سے شرمندہ ہیں. ہم ان مسیحی بچیوں سے شرمندہ ہیں جو چھوٹی چھوٹی بچیاں رات کھیتوں میں جنہوں نے گزاری, سڑکوں پہ گزاری, جو اس خوف سے اپنے گھروں سے چلے گئے کہ کہیں ہمارے گھروں کو نقصان نہ پہنچ جائے. پاکستان کے پنجاب صوبے کے سرگودا شہر کے یہ مناظر دیکھ کر حقیقت خود بخود واضح ہو جاتی ہے, کیونکہ اکثریتی مسلم طبقے سے وابستہ ٹی ایل پی کے دنگائیوں نے سرگودا میں رہائش پذیر جوتا فیکٹری کے مالک ایک اقلیتی عیسائی خاندان پر حسب دستور ذاتی رنجش میں قرآن پاک کے پیٹ جلانے کا الزام لگا کر بھیڑ جمع کی, اور پھر اس عیسائی خاندان پر بربریت کا قہر برپا کرنے پر انسانیت کی تمام حدیں پار کر دیں. صرف مبینہ ملزم عیسائی کی فیکٹری میں لوٹ پاٹ کر کے اسے جلایا ہی نہیں گیا, بلکہ اس عیسائی کے دبئی سے لوٹے والد کو بے رحمی سے پیٹ پیٹ کر قتل کر دیا گیا. ایک مولوی وہاں سے گزرا تھا اور کرسچن جہاد کونی میں ایک فیملی اپنے گھر کی صفائی کر رہی تھی اور انہوں نے شاید کچھ کچرے کو آگ لگائی, اور اس مولوی وہاں سے جو گزرا انہوں نے بتایا کہ آپ نے قرآن پاک کو جلا دیا, اور اس کے بعد اس نے انتشار پسند لوگوں کو اکٹھا کیا اور جہاد کونی میں ان کی ایک فیکٹری تھی اس کو جلا دیا, ان کے گھر کو جلا دیا, ان کے گھر کے ایک فیملی ممبر کی ڈیتھ ہو گئی, اس کو مار دیا گیا ہے. سب نے دعا میں یاد رکھنا ہے, سب دعا کریں, اس خاندان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, اس خاندان کے لیے دعا کریں. اور ابھی بھی کچھ علاقوں میں میرے پاس دوست مجھے کال کرے کہ ابھی بھی کچھ علاقوں میں خطرہ ہے اور وہ علاقے خالی کروا دیے گئے.
दरअसल पाकिस्तानी इख्तिदार पर हावी पंजाबी आर्मी इस्टेब्लिशमेंट और उसकी कठपुतली हुकूमतें फिरका परस्ती व दहशतगर्दी को सियासी हथियार के तौर पर इस्तेमाल कर रही हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान में इंतहा पसंदाना तंजीम TLP के कारकुनान अपने जाती मफादात की खातिर बेखौफ होकर अक़लियती फिरकों पर मजालिम ढा रहे हैं। ये सच्चाई पाकिस्तान के पंजाब सूबे के फैसलाबाद जिले के जड़ावाला कस्बे समेत मुख्तलिफ हिस्सों में अक़लियती फिरकों खुसूसन ईसाइयों के खिलाफ हो रहे अलमनाक हमले से सामने आ रही है। इसकी एक बड़ी वजह ये भी है कि जड़ावाला में दर्जनों चर्च और ईसाइयों के सैकड़ों घरों में लूटमार में मुलव्विस TLP के तमाम कारकुनों को अदालत ने बरी कर दिया। अब रुख करते हैं पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान का, क्योंकि पाकिस्तान और चीन CPEC मंसूबे की आड़ में एक तरफ बलूचिस्तान की सरजमीन और बेशकीमती कुदरती वसाइल लूट रहे हैं, दूसरी तरफ चीनी मंसूबों की मुखालफत और आज़ादी की तहरीक चला रहे बलोचों की नस्लकुशी कर रहे हैं। इंसानी अफसोस पहलू ये है कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI बेगुनाह बलूचों को अगवा बराए लापता रखकर खुफिया अजियत खानों में कत्ल कर रही है। लिहाजा बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज की बढ़ती रियासती दहशत गर्दी पर अब यूनाइटेड नेशंस जैसे इंसानी हुकूक के आलमी इदारे तशवीश जाहिर कर रहे हैं। ईद उल अजहा गुजर गई, लेकिन पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के रियासती जुल्म सितम से अजीरन बलूचिस्तान में एहतजाजी मुजाहरे नहीं थमे। बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा समेत मुख्तलिफ हिस्सों में सरापा एहतजाज लापता बलूचों के मुतासिरा खानदानों का कहना है कि वो खुद को इस्लामी जमहूरिया कहलवाने वाले पाकिस्तान में गुज़िश्ता कई बरसों से फौजी खुफिया टॉर्चर सेल में गैर इंसानी अजियतें भुगत रहे अपने प्यारों की वाजियाबी के लिए हर ईद पर आंसू बहाते आ रहे हैं। लेकिन पाकिस्तानी अदालतें ही नहीं बल्कि इंसानी हुकूक के आलमी इदारे तक बलोचों की जबरन अगवाकारी और नस्लकुशी पर बेहिस रवैया इख्तियार करके उनका दर्दो कर्ब बढ़ा रहे हैं। आज ईद के दिन वो लोग खुदा का खौफ किए बगैर अपने बच्चों के साथ ईद मना रहे होंगे, कुर्बानी कर रहे होंगे। हम अपना शहर, अपना घर तक छोड़कर यहाँ पर आए हैं। मैं खुशदार से यहाँ तक आई हूँ ताकि मैं अपनी आवाज उन ऐवानों तक पहुँचाऊँ और अपने भाइयों को बाजियाब करा सकूँ। मैं नहीं जानती मैं अपने भाइयों को कहाँ ढूंढूं। हमारी जिंदगी बहुत ज्यादा मुतासिर हो चुकी है। हम अपने भाइयों के बगैर एक दिन भी नहीं रह सकते थे। आज सालों से हम नहीं जानते कि वो कहाँ पर है, किस हाल में है। बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की बढ़ती रियासती दहशतगर्दी के खिलाफ बलोच यकजहती कमेटी तवील अरसे से आवाज बुलंद कर रही है। बलोच यकजहती कमेटी की लीडर और इंसानी हुकूक कारकुन डॉक्टर माहरंग बलोच लापता बलोचों के संगीन मसले को मुल्की व बैनुल अक़वामी सतह पर पूरी शिद्दत से उठाने की हर मुमकिन कोशिशें कर रही हैं। ईद के दिन पूरी दुनिया में लोग इकट्ठे होकर खुशियां मनाते हैं। लोग इकट्ठे होकर अपने खानदान के साथ बैठकर खुशियां मनाते हैं जिंदगी की। लेकिन उस दिन भी उसी बलूचिस्तान में 25 से ज्यादा शहरों में एहतजाजी मुजाहरे किए गए। उस दिन भी वो माँ, वो बेटी, वो बीवी अपने घर में उस तस्वीर को देखती है जिस तस्वीर में ना सिर्फ उसके घर का प्यारा बल्कि उसकी खुशियां भी कैद हैं। और आप समझते हैं कि आप बलूचिस्तान की मिस्बत इमेज ला सकते हैं, आप $1 ट्रिलियन खर्च कर दें, लेकिन उस सच को नहीं छुपा सकते जो सच आपके तशद्दुद ने हम पर लाजिम किया है। बलोच यकजहती कमेटी और डॉक्टर माहरंग बलोच की मुश्तरका कोशिशों का ही नतीजा है कि पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों
खुसूसन बेगुनाह बलोचों की जबरन अगवाकारी को लेकर मचे हाहाकार ने यूनाइटेड नेशंस जैसे आलमी इदारों को झंझोड़ कर रख दिया है। बलोच यकजहती कमेटी ने दुनिया भर में इंसानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करने वाले आलमी इदारे यूनाइटेड नेशंस की जानिब से जारी करदा ताज़ा रिपोर्ट का हवाला दिया है, क्योंकि यूनाइटेड नेशंस ने अपनी रिपोर्ट में पहली बार इस सच्चाई का एतराफ़ किया है कि पाकिस्तानी फौज बलूचिस्तान समेत पूरे मुआशरे में खौफ व दहशत फैलाने के लिए जबरन अगवाकारी की हिकमत अमली का खुलेआम इस्तेमाल कर रही है। नाम नियाद मेगा प्रोजेक्ट के नाम पर बलूचिस्तान की तरक्की के नारे लगाने वालों ने सिर्फ और सिर्फ बलूचिस्तान को एक मिलिट्री जोन में तब्दील किया है। आप खुद सोचिए, बलूचिस्तान इस मुल्क का सबसे पसमानदा तरीन इलाका है। अगर आज़ाद-ओ-शुमार का जायजा लिया जाए तो पाकिस्तान के 20 अजला में से पसमानदा तरीन 18 अजला बलूचिस्तान में शामिल है। तो आप खुद सोचिए, बलूचिस्तान से निकलने वाला गैस, बलूचिस्तान से निकलने वाला सोना, बलूचिस्तान से निकलने वाला संगे मरमर और बलूचिस्तान की ये जो बेशकीमती साहिल है, इसका सौदा करके इन्होंने बलूचों को क्या दिया? कुछ नहीं दिया। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की जानिब से बलूचिस्तान में बढ़ती रियासती दहशतगर्दी ने बलोच खानदानों में बेइत्मीनानी की आग भड़का दी है, क्योंकि पाकिस्तानी फौज ने बर्बरियत की तमाम हदें पार करते हुए अब बलोचों की रिहायशी बस्तियों पर हमले तेज कर दिए हैं और बलोचों की चार दीवारी और चादर को पामाल करते हुए बलोच खवातीन व बच्चों तक को बर्बरियत का शिकार बनाना तेज कर दिया है। नतीजतन मुतासिरा बलोच खानदानों ने अपनी जान की परवाह न करते हुए बागी तेवर इख्तियार कर लिए हैं। दूसरी तरफ बलूचिस्तान की कौम परस्त जमातों के जिला वतन लीडरान भी पाकिस्तान के खिलाफ बैनुल अक़वामी सतह पर आए रोज एहतजाजी मुजाहिरे कर रहे हैं और इन एहतजाजी मुजाहिरों के जरिए आलमी बिरादरी से पाकिस्तान के न्यूक्लियाई तंसीबात और एटमी हथियारों पर मुकम्मल पाबंदी लगाने की मांग कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तानी फौज दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन की आड़ में बलोच कौम की नस्ल कुशी के लिए न्यूक्लियाई हथियारों का इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है। पाकिस्तान के वफाकी बजट में टैक्सों की भरमार पर अपोजिशन लीडर की सियासी अलगार। लेकिन इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए इस खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर में सरकारी हॉस्पिटल्स के डॉक्टर्स और नर्सेस की जानिब से शदीद एहतजाजी मुजाहिरे किए गए और उन्होंने पंजाब सूबाई असेंबली के सामने एहतजाजी धरना देने की धमकी दी। तो पंजाब सूबाई हुकूमत की जानिब से लाहौर समेत पूरे सूबे में दफा 144 नाफिज करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। पंजाब सूबे में वजीर आला मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत के इस इकदाम को मुजाहिरीन और अपोजिशन जमातों ने पाकिस्तानी आइन की खिलाफ वर्जी बताया। काबिले गौर बात यह है कि पंजाब सूबे के सरकारी हॉस्पिटल्स के जूनियर डॉक्टर्स अपनी माहाना तनख्वाहों और इमरजेंसी ड्यूटी में खुसूसी अलाउंसेस के अलावा अपनी हिफाजत के पुख्ता इंतजामात करने की मांग को लेकर तवील अरसे से एहतजाज कर रहे हैं। सऊदी अरब में इस बार हज के दौरान रिकॉर्ड तोड़ गर्मी में नाकिस इंतजामात की वजह से सैकड़ों हज जायरीन की मौत होने की खबरों को लेकर पाकिस्तान समेत दीगर मुल्कों में हाहाकार मच गया। काबिले गौर बात ये रही कि ईद उल अजहा पर हर बार की तरह इस बार भी पाकिस्तान से वजीर मजहबी अमूर अपने लाव लश्कर के हमराह सऊदी अरब में ही मौजूद थे। ताहम सऊदी अरब में हज जायरीन शिद्दत की गर्मी में टेंटों के अलावा पानी और खाने की शदीद किल्लत की वजह से सड़कों पर दम तोड़ते रहे। इंसानियत सोच पहलू ये रहा कि सऊदी अरब में बेशतर हज जायरीन अपने रिश्तेदारों की जहां तहां पड़ी लाशों पर मातम करते रहे, लेकिन सऊदी अरब की इंतजामिया के लापरवाह रवैये के चलते हज जायरीन की लाशें तक कई घंटों तक सड़कों पर पड़ी रहीं।
پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنی مخلوط حکومت میں اتحادی سب سے بڑی جماعت پی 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 کی اعلیٰ سیاسی قیادت کو منانے کی کوششیں تیز کر دی ہیں۔ اس سلسلے میں پی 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 یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سمیت دیگر اعلیٰ لیڈران کے ساتھ وزیر اعظم شہباز شریف اپنے وفاقی وزراء کے ساتھ مرحلے وار سیاسی مذاکرات کرتے رہے۔ ان باہمی مذاکرات کے دوران وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے پی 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 کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے پاکستانی پارلیمنٹ میں وفاقی بجٹ کی منظوری کی حمایت کرنے کی گزارش کی گئی اور اس کے عوض میں پی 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 کو وفاقی کابینہ مزید وزارتیں دینے کی پیشکش بھی کی گئی۔ پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے وزیر اعظم شہباز شریف کو بجلی کی فراہمی میں امتیازی سلوک پر سخت وارننگ دی۔ علی امین گنڈاپور نے شہباز شریف کی وفاقی حکومت سے کہا کہ اگر ان کے صوبے کے بقایاجات ادا نہیں کیے گئے اور ان کے صوبے کو بجلی اور بجٹ میں واجب حصہ داری نہیں دی گئی تو وہ IMF کو پاکستان کو قرضہ نہ دینے کے لیے خط لکھ دیں گے۔ یہی نہیں، سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی PTI کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے نیشنل گرڈ اسٹیشن بند کرنے کی دھمکی دیتے ہوئے ڈیرہ اسماعیل خان میں پاور گرڈ اسٹیشن کو صوبے میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ فی الفور بند کرنے کی ہدایت دی۔ اس سے گھبرا کر پاکستان کے وزیر داخلہ محسن نقوی نے علی امین گنڈاپور سے ملاقات کر کے تمام شکایتیں دور کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ اب رخ کرتے ہیں پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کا اور جائزہ لیتے ہیں پاکستان میں وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت کی جانب سے مالی برس 2024-25 کے لیے پیش کیے گئے وفاقی بجٹ کو لے کر مچے سیاسی ہنگامے کا۔ پاکستانی عوام اور کاروباری تو IMF کی سخت شرطوں پر نئے ٹیکسوں کی بھرمار والے بجٹ کو پہلے ہی مسترد کر چکے تھے، لیکن پاکستانی پارلیمنٹ میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب خان نے عام بجٹ کو غیر قانونی اور معاشی دہشت گردی بتا کر شہباز شریف کی مخلوط حکومت کو مصیبت میں ڈال دیا۔ میں آپ سے یہ وعدہ کر رہا ہوں، یہ جو پروگرام ہم لینے جا رہے ہیں یہ شاید پاکستان کی تاریخ میں آخری IMF کا پروگرام ہوگا۔ 100 دن ہماری حکومت کو پورے ہو چکے ہیں۔ مہنگائی ہے وہ 38% سے آج 12% تک گر گئی۔ پاکستانی اقتدار پر قابض آرمی اسٹیبلشمنٹ کے کٹ پتلی وزیر اعظم شہباز شریف نے خصوصی قومی خطاب میں معاشی حالات میں بہتری کے یہ کھوکھلے دعوے یوں ہی نہیں کیے۔ ان دعووں کی اصل وجہ رہی پاکستان کے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی جانب سے مالی برس 2024-25 کے لیے پارلیمنٹ میں پیش کیے گئے وفاقی بجٹ کی ہر طرف ہو رہی پرزور مخالفت۔ آخرکار پاکستانی پارلیمنٹ اور سینیٹ میں بجٹ پر بحث کے بعد اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو تقریر کرنے کا موقع دیا گیا، لیکن پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی PTI کے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے شہباز شریف کی کٹ پتلی حکومت کے سالانہ وفاقی بجٹ کو غیر قانونی اور معاشی دہشت گردی قرار دیتے ہوئے ایک دھوکہ بتایا۔ یہ بجٹ جو اکنامک ٹیررزم جس کو کہتے ہیں، ہم لوگ تو دیکھتے ہوتے ہیں جناب اسپیکر کہ دہشت گردی ہوتی ہے، کہیں پہ خودکش بمبار آ جاتا ہے، کہیں پہ کوئی بم بلاسٹ ہوتا ہے گاڑی میں۔ یہ بجٹ در حقیقت اکنامک ٹیررزم ہے پاکستان کی عوام کے خلاف اور پاکستان کے مستقبل کے خلاف۔ یہ بجٹ بنایا گیا ہے جناب اسپیکر اکنامک ہٹ مین کے ذریعے، جو یہ ملک کی بنیادیں ہلا دینا چاہتے ہیں۔ متعدد بار یہاں پہ آئے اور بار جب وہ یہاں سے گئے ہیں تو پیچھے کھنڈرات چھوڑ کے گئے ہیں۔ ہمارے پیچھے پولیس لگی ہوتی تھی، آج بھی لگی ہوئی ہے۔ ہمارے خلاف متعدد پرچے تھے، FIR، جھوٹی FIRs، قتل سے لے کے غواب برائے تاوان، مختلف دہشت گردی کے پرچے FIRs جو آج بھی ہم لوگ بھگت رہے ہیں۔
اور اس کے باوجود کیمپین نہ کرنے کے باوجود ہم نے کی نہیں، اور پھر بھی پاکستان کی عوام نے جس طریقے سے ہمارے محبوب قائد وزیر اعظم عمران خان صاحب کے کہنے پہ، ان کے اس ایک ٹکٹ کے بل بوتے پہ رب کے حکم کے ساتھ ہم لوگ یہاں پہ پہنچے ہیں جناب اسپیکر، میں وزیر اعظم عمران خان صاحب کو کریڈٹ دیتا ہوں کہ ان کی وہ سوچ جو وہ چاہتے تھے پاکستان میں کہ ایسی سیاسی پارٹی جہاں پہ لوگ کسی سرمایہ دار کے پیچھے نہ پھریں، کسی کوٹ ان کوٹ الیکٹیبل جو ہے وہ صرف الیکشن نہ کرے. کوئی غمی شادی نہیں، کوئی گروپنگ نہیں، صرف ان کے ساتھ وزیر اعظم عمران خان صاحب کا لیبل لگا ہوا تھا. کسی کو چینک ملا تھا انتخابی نشان کیونکہ الیکشن کمیشن نے ہم سے لے لیا، کسی کو میز ملا، کسی کو بینگن ملے، کسی کو ٹھپر ملا، کسی کو لیپ ٹاپ ملا، کسی کو باجا ملا، پتہ نہیں کس کو کیا کیا ملا، پر لوگوں نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ان سپاہیوں کے نشان خود ڈھونڈے، پولنگ سٹیشنز گئے، اور فارم 45 کے اصلی ہیروز یہاں پہ موجود ہیں، اور ان کی تعداد ہماری 180 ہے. ہمارا ووٹ کا مینڈیٹ چرایا گیا ہے. ناظرین، آخر میں ڈالتے ہیں ایک نظر سوشل میڈیا پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر. اس کی بات نہیں سنی، جج نے پیسے کھائے، پیسے کھا کے اس کو دے دیے. میری گود اجاڑتی ہے. اب جو بھی ہے تو اللہ سے پائے گا. روزے کی حالت میں تیری بدعا مانگ رہی ہوں. تو مرے گا جلدی، موت مرے گا. میں اپنی ایمبیسی جاؤں گی. اللہ سے چھوڑ دو یار، اللہ سے پاؤ گے تم لوگ. میری اولاد نہیں ہے نا، اللہ سے پاؤ گے. ہم جج بھی جو بھی ہے نا تو اللہ سے پائے گا. غلط فیصلہ نہیں ہے میرے بچے نے. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. ناظرین، اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ.